अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इरफान खान साहब है मेरे साथ। पाकिस्तान की बदलती हुई सूरत हाल पे मैं उनके पास चलता हूँ। दो चार सवालात हैं, बड़ा अहम प्रोग्राम है जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। सर। आजकल जो महवर बने हुए हैं, दूल्हा हैं जो सियासत में, वो बिलावल हैं। माशाल्लाह अतमाद भी आ गया, इंग्लिश में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उर्दू में भी बोलते हैं, हो सिंधी में तो उनकी ज़ुबान अपनी है। तो ये अब सियासी क्या देख रहे हैं हालात? अब दो तीनों ने हाथ उठा लिए हैं। बिलावल साहब ने कहा कि नहीं, हम हुकूमत में साथ तो देंगे लेकिन हम हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। वजीर आजम से भी उन्होंने वो कर दिया। शहबाज शरीफ साहब भी ये कह रहे हैं। क्या देख रहे हैं कि क्या वजह बनी है कि इन्होंने जो एक तरफ तो आप कहते हैं कि वो दूल्हा बने हुए हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि वो हाथ उठा रहे हैं कि जी हमने हुकूमत का हिस्सा बन गए। फिर किस बात के दूल्हा है वो? बहरहाल मरकजी नेशनल तौर पे, इंटरनेशनल तौर पे और सारी सियासी जमातें उनकी तरफ देख रही हैं। नहीं, कोई सियासी जमात उनकी तरफ नहीं देख रही। सियासी जमातें तो तीनों की तीनों सियासी जमातें जो हैं बड़ी, वो इस खुशफहमी का शिकार थी कि हम जीत जाएंगे। अगर वो खुशफहमी का शिकार ना होते तो बिलावल साहब वक्त से पहले ये ऐलान ना कर देते कि मैं वज़ीर आज़म का कैंडिडेट हूँ पीपल्स पार्टी का। इसी तरह नून लीग वाले भी राष्ट्रीय साहब चौथी दफा वज़ीर आज़म होंगे, चौथी दफा वज़ीर आज़म होंगे, उसकी एक रट्स लगाई हुई थी उन्होंने। और फिर तहरीक इंसाफ तो वैसे ही इस मामले में थी कि हम एब्सोल्यूट मेजॉरिटी में आएंगे तो हम वज़ीर आज़म हमारा होगा। लेकिन ये है कि जो रिजल्ट आया है वो जिन्होंने इलेक्शन करवाए हैं उनको सूट करता है, सियासतदानों को सूट नहीं करता। वो ये चाहते, उनका पॉलिसी ये होती है कि भाई सबको खुश रखें, सबके साथ डिवाइडेड हो जाए ताकि सबके साथ सबको हमारी तरफ देखे और हमसे फैसले करवाए या हमारी फैसलों में हमसे राय ले। अब कोई भी तीनों पोजीशन में नहीं है कि भाई हुकूमत बना सके। अकेला तो कोई भी नहीं बना सकता। अब मिल के हुकूमत बनानी है। उसमें यह है कि नून लीग और अगर पीपल्स पार्टी बने, इनमें बास इख्लाफात ऐसे चले आ रहे हैं शुरू से कि इनका एक साथ चलना जो है मुश्किल है। इन्हें यही डर है कि भाई अदम इस्तेकाम का शिकार हो गए, मतलब सियासी तौर पे हम तो जो भी हालात ऐसे पैदा हो गए कि अदम इस्तेकाम का शिकार हुए तो हम जो है वो पोजीशन जो है वो हमारी डाउन हो जाएगी, जो छोटी पार्टी होगी, और उसका नुकसान पीपल्स पार्टी को ज्यादा होगा। या तो पीपल्स पार्टी ज्यादा सीटें लेके आती नून लीग से तो फिर ये है कि नून लीग को ज्वाइन करना पड़ता। अब ये है कि पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करना पड़ेगा नून लीग को, और बात नून लीग की ज्यादा चलेगी जिससे पीपल्स पार्टी को नुकसान होगा। तो इसलिए यही फैसला किया है पीपल्स पार्टी ने कि भाई वो वज़ीर आज़म जो है वो अपना पीछे हट गए हैं। अब वो कहते हैं कि जी हम आपको वोट दे देंगे वज़ीर आज़म के लिए। ये नहीं कहता कि हम रियासत का हिस्सा बनेंगे या हुकूमत का हिस्सा बनेंगे, क्योंकि हुकूमत का हिस्सा बनने से फिर बहुत सारी जिम्मेदारियां उनको ऊपर भी आन पड़ती हैं। वो लेने के लिए वो तैयार नहीं है। एक तरफ तो वो ये कहते हैं कि हम बहरान से निकालना चाहते हैं, मुल्क को मुस्तकम बनाना चाहते हैं। पीपी के पास जो है मतूबा मैंडेट नहीं है, लेकिन हम मुल्क को फिर भी बहरान से निकालना चाहते हैं, मुस्तकम बनाना चाहते हैं। तो फिर जब सियासी आदम इस्तेकाम उनको नजर आ रहा है तो फिर खुले दिल के साथ साथ दें नून लीग का, क्योंकि नून लीग के पास सीटें ज्यादा है। तो लेकिन वो भी उसके लिए भी तैयार वो नहीं है। तो नजर ये आ रहा है जो इलेक्शन से पहले नारे लगने शुरू हो गए थे कि बांग्लादेश टाइप सिस्टम की जो है यहाँ पर हुकूमत कायम की जाएगी। मुमकिन है कि उसी की बात आगे बढ़ रही हो, इनसे कहा जा रहा हो तमाम सियासी पार्टियों से कि भाई तुम में से किसी के पास अक्सरियत नहीं है तो इसलिए आप एक मखलूत हुकूमत बना लेते हैं जिसमें सबके नुमाइंदे शामिल हों, और वज़ीर आज़म जो है वो फिर इस्टेब्लिशमेंट का नॉमिनेट हो जाए और उसके बाद फिर आप वो इताअत करें उसकी, या उसको एज ए वज़ीर आज़म मान लें। जिस तरह के निगरान हुकूमत का वक्त हुआ था कि जिस पर बात अपोजिशन और हुकूमत के नुमाइंदगान मिलकर जिस निगरान हुकूमत पर बात कर रहे थे वज़ीर आज़म के लिए, जिन लोगों के नाम आ रहे थे, आखिरी दिन एकदम अचानक एक नया नाम आ गया और उसके ऊपर सारे मुतफिक हो गए। अब भी इम्कान यही नजर आ रहा है कि अगर ये कोई हुकूमत ना बना सकी, जैसा कि नजर आ रहा है किसी के पास
اکثریت، سادہ اکثریت کسی کے پاس بھی نہیں ہے کہ وہ حکومت بنا سکے، کیونکہ باقی پارٹیوں کے پاس ایک ایک دو دو سیٹیں ہیں، ایک ایک دو سیٹوں والے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اور نہ وہ کوئی ایسا کردار ادا کر سکتا ہے حکومت بنانے میں۔ انہیں تین بڑی پارٹیوں میں سے جو دو پارٹیاں ملیں گی ان کی حکومت بنے گی، اور وہ تینوں ملنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو پھر یہی ہوگا، پھر ایک قومی حکومت بن جائے گی جس کے اندر تینوں مطلع پارٹیوں سے بندے لے لیے جائیں گے، اور جو وزیر اعظم ہے وہ نامینیٹ کر دے گی اسٹیبلشمنٹ، اور وہی بنگلہ دیش ٹائپ کی ایک بات ہو جائے گی کہ جی 2 سال کے لیے یہ سیٹ اپ چلے گا یا 3 سال کے لیے سیٹ اپ چلے گا، اس لیے کہ نئے الیکشن کروانے کا تو نہ حکومت کے پاس پیسے ہیں، نہ خزانہ کے اندر پیسے ہیں، نہ ہی کوئی بیرونی امداد آپ کو دے گا کہ جی آپ الیکشن کے اندر ہم آپ کو یہ حصہ دیتے ہیں، آپ الیکشن کروا لیں گے، اور پھر پارلیمنٹ میں نہیں سمجھتا کہ نئے الیکشن کے لیے ایک ہی سال کے اندر دوبارہ کوئی رقم وغیرہ دے گی۔ اس لیے جب ایک مجبوری کے تحت پھر جو عدلیہ ہے اس کو بھی بتایا جائے گا کہ یہ صورتحال ہے، کسی کے پاس اکثریت نہیں ہے، کوئی نئے الیکشن کے لیے پیسے نہیں ہے، تو آپ اسی سیٹ اپ کو ہے 3 سال کے لیے 2 سال کے لیے قبول کر لیں، اتنی دیر میں کچھ ملک کھڑا ہو جائے گا تو کچھ پیسے آ جائیں گے، تو پھر دوبارہ الیکشن کر دیجیے گے۔ یہی امکان جو ہے نظر آ رہا ہے نیکسٹ فیوچر کے اندر۔ ابھی آپ نے فرمایا کہ پیپل پارٹی اس لیے نہیں شامل ہونا چاہتی کہ جو مشکل فیصلے ہوں گے تو وہ بدنام ہوں گے، تو اور آج بلاول نے یہ کہا ہے کہ جو ہمارے 18 مہینے گزرے ہیں اس میں کچھ ہمارے تحفظات تھے، فائدے تو انہوں نے بڑے اٹھایا، تو انہوں نے بلکہ نام لیا صدر آصف زرداری کا کہ ہم نے ان کے ذریعے تحفظات پہنچائے ہیں، لیکن بالخصوص پنجاب میں ہمیں وہ ہمارے تحفظات دور نہیں ہوئے، یا ان کے جو امیدواران تھے ان کو فنڈز وغیرہ نہیں دیے گئے، تو یہ گلے شکوے کر رہے ہیں اب وہ۔ یہ ان کا گلا شکوہ جو ہے غلط ہے۔ اچھا پیپلز پارٹی کے پاس 5 سیٹیں تھی پنجاب کے اندر، جی تو کیا دیتی وہاں کی نگران حکومت ان کو؟ کیا مجھے بتائیں کہ نون لیگ نے کیا کما لیا جب ملک کا خزانہ ہی خالی تھا، اللہ پیسہ نہیں حکومت کے پاس، 1 ارب روپیہ مانگ مانگ کے دنیا سے گزارا کر رہے ہیں حکومت والے، کسی حکومت کو بھی کسی پارلیمنٹ ممبر پارلیمنٹ کو کوئی فنڈ ہی ملے کہ وہ اپنا کوئی کام کروا سکے۔ اس لیے یہ گلا شکوہ جو ہے یہ ناجائز ہے، میں سمجھتا ہوں ان کا بلاول بھٹو صاحب کا۔ اور پھر بات وہ کرے جس کے پاس 4 پیسے ہوں یا 4 سیٹیں ہوں، انہوں نے سندھ کو کیا کر کے دے دیا؟ سندھ میں تو ان کی ایبسولوٹ میجارٹی تھی نا، انہوں نے کیا ترقی کر کے دے دی سندھ کے اندر؟ یہ بتائیں مجھے ذرا۔ یہ تو سیاسی الزام تراشی ہوتی ہے، دوسرے کے اوپر لگائی جاتی ہے، اس سے زیادہ ایسی کوئی بات نہیں۔ تو اب یہ بتائیے گا کہ بدنامی کھٹ لی ہے نگران حکومت نے، ہماری عدلیہ نے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، انتخابات کا رزلٹ ایسا آیا، یا دھاندلی ہے پوری انٹرنیشنل طور پہ کہہ رہے کہ یہ صحیح انتخابات نہیں، تو بدنامی تو ہوئی نا؟ نہیں، نگران حکومت کی کس بات پہ بدنامی ہے؟ وہ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہم نے بالکل فیئر اینڈ الیکشن کرائے ہیں اور سب کو حقوق ملے ہیں، پھر ادھر سے جو رپورٹیں آ رہی ہیں کہ کہیں نہ کہیں دھاندلی ضرور ہوئی ہے۔ دیکھیں جنرل انہوں نے کہا کہ جنرل الیکشن جو ہے ٹھیک ہوئے ہیں، 5 سیٹوں کے اوپر اگر کوئی ہوئی ہے گڑبڑ، کسی کو اعتراض ہے تو وہ چلا جائے الیکشن کمیشن میں چلا جائے، عدالتوں میں چلا جائے، وہاں سے بات کلیئر ہو جائے گی۔ اور باقی یہ کہ پاکستان میں کبھی بھی فیئر الیکشن نہیں ہوئے، جو پوچھ نیچ پہلے ہوتی رہی ہے اسی قسم کی اس الیکشن میں بھی ہوئی ہے۔ تو اب کیونکہ چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ نے 2 دفعہ بنگلہ دیش سٹائل حکومت کا ہے، تو یہ ناظرین کو بعض دفعہ پتہ نہیں لگتا، تو یہ بتائیے گا کہ وہاں عدالت اور اسٹیبلشمنٹ حکومت کر رہی ہے سیاستدانوں کے ساتھ، یا ان کا کوئی اور فارمولہ ہے؟ تو ابھی ملتے ہیں ناظرین دوسرے حصے میں، اس سوال کو جاری رکھتے ہیں۔ ہاں جی خان صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ بنگلہ دیش ٹائپ سے مطلب کیا ہے؟ بنگلہ دیش کے اندر ایک ٹیکنوکریٹ حکومت بنائی گئی تھی جی، سیاستدانوں جب آپس میں لڑ رہے تھے بہت زیادہ، وقت ایک ٹیکنوکریٹ حکومت بنائی گئی جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے، سپریم کورٹ آف بنگلہ دیش نے ریکمینڈ کیا تھا کہ بھئی اس میں جسٹس جو تھا سپریم کورٹ کا اسی کو بنایا گیا تھا عربی وزیر اعظم، اور انہوں نے 3 سال کے اندر ملک کے اندر سیاستدانوں سے ہٹ کے ایک حکومت قائم کی تھی، اور اس سے بنگلہ دیش کی پوزیشن جو ہے
مالی حالات بھی معاشی طور پر بھی بہت بہتر ہو گئے تھے. اچھا. اور اس کے بعد انہوں نے دوبارہ الیکشن کروائے تھے. یہ ایک 3 سال کا وقفہ رکھا تھا جسے سیاستدانوں کا عمل دخل جو ہے ریاست کی معاملات میں ختم کر دیا گیا تھا. تو اس سے مراد یہ لیا جاتا ہے کہ بھئی آپ یہ صوبائی اسمبلی یا نیشنل اسمبلی کے بندے چن کے حکومت بنائیں, اس کو چھوڑ دیا جائے بلکہ ٹیکنوکریٹ حکومت لے لی جائے جو ہر شعبے کے ماہرین جو ہیں ان کے اوپر ایک حکومت جو ہے بنا دی جائے, ان کو وزراء رکھ کے جو ان کو حکومت کا حصہ بنا کے. تو یہاں یہ ہے کہ جو الیکشن ہوئے ہیں تو ان ہر پارٹی سے جو ہے, ہر پارٹی میں بھارت چند لوگ تو کام اچھے سمجھدار یا اپنی فیلڈ کے باہر لوگ ہیں تو وہ ان سے وہ لے لیے جائیں, اور وزیر اعظم جو ہے وہ ایک غیر جانبدار شخص ہو جس کی جس طرح سب جو ہے وہ مل کے اس کا ساتھ دیں. اس سے یہ کہ حالات بہتر ہو جائے پاکستان کے, کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ تو معاشی استحکام ہے جس کے لیے ہر طرف پریشانی جو ہے وہ بنی ہوئی ہے کہ اگلا بجٹ بنانے کے لیے پیسے نہیں. دہشت گردی اور معاشی حالات کو درست کرنے کے لیے وہ جو ممبر چنا جائے گا آپ کے خیال میں وہ چنا ہوا یعنی سیاستدان ہوگا یا باہر سے بھی لے سکتے ہیں سینٹ سے؟ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی ہے کہ وہ کس کو لے کے آتے ہیں. اچھا, تو اب تھوڑا سا خیبر پختونخوا کی طرف چلتے ہیں. وہاں اکثریت حاصل ہے پی ٹی آئی کو, لیکن قانونی طور پہ ان کو ایک پارٹی بنانی پڑے گی. تو انہوں نے علی امین گنڈا پور کو جو نامزد کر دیا ہے وزیر اعلیٰ, تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کی پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا ان کے جو مرکز کے ساتھ بنی رہے گی سارا ان کا ماضی دیکھ کے؟ دیکھیں ان کو مرکز جو صوبے ہیں وہ 18ویں ترمیم کے بعد بہت سارے معاملات میں آزاد ہیں, انہیں دیکھنا نہیں پڑتا. پہلے مرکز سے پیسے جو ہیں وہ صوبوں میں تقسیم کیے جاتے تھے, اب صوبوں کی اپنی ایندھن ہے اور صوبوں سے مرکز جو ہے وہ پیسے لیتا ہے. تو اس لحاظ سے مرکز کا جو ایک جسے کہنا چاہیے نا حرکت کی مداخلت یا وہ اس سے اب صوبے آزاد ہیں. اس لیے صوبے انڈیپینڈنٹ بھی کام کر سکتے ہیں اب نئے سسٹم کے 18ویں ترمیم کے بعد. اور جو مرکزی حکومت ہوتا ہے اس کا اسٹیبلشمنٹ سے جھگڑے چلتے ہیں. جو صوبائی حکومتیں ہوتی ہیں ان کے اندر ایسے بڑے معاملات نہیں ہوتے, سوائے اس کے کہ بھئی کور کمانڈر یا جو وہاں کے فوجی قرآن ہو وہ مینجمنٹ میں تھوڑا بہت دخل اندازی کرتے ہوں, لیکن پالیسی میسر میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. اس لحاظ سے صوبائی حکومتیں جو ہے اگر انڈیپینڈنٹ صوبائی حکومت بنا لیتی ہے, تحریک انصاف جس طرح ان کو بہت بڑی میجورٹی ملی ہے وہاں پہ, اس طرح سندھ میں پیپل پارٹی بنا لے گی, اس طرح وہاں پر جو ہے وہ تحریک انصاف بنا لے گی, اور انہوں نے اپنا بندہ اگر گنڈا پور کو نامینیٹ کر دیا تو اچھی بات ہے. تو نہیں تو اسٹیبلشمنٹ کو بعض دفعہ اعتراض ہوتا ہے, جس طرح عثمان بزدار پہ جنرل باجوہ کو تھا, تو جب علی امین گنڈا پور آئیں گے تو نامینیٹ کیا اس وقت اعتراض نہیں تھا, اعتراضات بعد میں شروع ہوئے جب اس کی نتائجیں سامنے آنی شروع ہوئی ہیں تب اسٹیبلشمنٹ کو اعتراضات شروع ہوئے تھے. تو ان کو رکھنے کا کوئی تھوڑا سا بیک گراؤنڈ تو آپ جانتی ہیں ہر سیاستدان کا, یہ تو کیا ہے کہ اس نے 2 دفعہ مولانا فضل الرحمان کو ہرایا ہے. اچھا, ابھی بھی ووٹوں کی بہت بڑی نسبت سے ہرایا ہے اس کو فضل الرحمان کو, اور پھر پارٹی کا جانثار ہے جسے کہنا چاہیے مخلص ہے پارٹی کے ساتھ اور ایک عرصے سے سیاست میں ہے. یہ بجائے اس کے علاوہ جو نیچے کی کھیپ ہے, جو اوپر کی کھیپ تھی سینئر پرویز کیا نام تھا ان کا, پرویز خٹک, یا وہ گروپ جو ہے وہ سارے ان میں سے یا تو ہار گئے ہیں یا پارٹی چھوڑ چکے ہیں. اب نوجوان ہیں بالکل جن کو کوئی تجربہ نہیں, ان میں سمجھتا ہوں امین گنڈا پور کا فیصلہ جو ہے زیادہ بہتر ہے کہ وہ کم از کم ایک عرصے سے سیاست میں ہے اور سیاست کو سمجھتا ہے. تو اختلافات ان میں آپس میں اندرون بھی آئے ہیں, عاطف صاحب بھی ہیں وہ بننا چاہتے ہیں لیکن وہ قومی اسمبلی کا ان کو بنا دیا, تو ان کے اندرونی اختلافات بھی تو آئیں گے نا. پھر اعلان کر دیا کہ میں امیدوار نہیں ہوں, وہ تو پہلے کہہ دیا تھا کہ میں وزیر اعلیٰ کا امیدوار نہیں ہوں. اچھا جنگ پر وزیر اعلیٰ. اچھا, تو اسی سلسلے میں آخری سوال یہ امین گنڈا پور کے, یہ پھر دھاوا بول دیں گے, ادھر سے جلوس لے آئیں گے عمران خان کے حق میں کہ رہائی دو, مرکز کے اوپر دھاوا بول دیں گے؟ نہیں, ماحول دیکھیں ایک دم تو کچھ نہیں ہو جایا کرتا. اچھا, ماحول ایسا بن جائے گا کہ وہ عمران خان کی ضمانتیں وغیرہ جب ہو جائیں گی, جب کیڈر وغیرہ بن جائیں گے, جو جب
आती है एस्टेब्लिशमेंट वो कायम हो जाएंगी, चीजें उस तरह हुकूमतें रन करनी चल पड़ेगी, रियासत के अमूर चल पड़ने शुरू हो जाएंगे, उसके बाद फिर ये कि वो उनकी जमानतें भी होनी शुरू हो जाएंगी। तो अगर जेल में नहीं तो इनको फिर हाउस अरेस्ट भी किया जा सकता है कि हाँ जी ठीक है हम आपको ये सहूलत देते हैं कि आप बनी गाला रहें। हाँ, जब उनकी पार्टी हुकूमत में आ जाएगी तो मुमकिन है कि वो इसके हम इकदाम भी उठा दिए जाएं। तो मरकजी तौर पे अब शहबाज शरीफ साहब भी क्यों हाथ उठाए हुए हैं? अब जो जिले सुबहानी कहते हैं नवाज शरीफ साहब को नॉर्मल सियासी जुबान में, वो सोच लेके आए थे, अब शहबाज शरीफ को देख रहे हैं पीपल पार्टी के फैसले के बाद अब क्या बनेगा? नहीं, इसलिए कि मैंने कहा था कि जो नवाज शरीफ साहब के साथी हैं वो सारे इलेक्शन हार चुके हुए हैं जी, इसलिए फिर दूसरा चॉइस जो है वो नून लीग के अंदर शहबाज शरीफ भी है। तो फिर चांस यही बन गया कि अब हफ्ते 10 दिन में शहबाज शरीफ साहब ही PDM 2 जो सी है वो बनाएंगे। PDM 2 तभी बनेगी अगर पीपल्स पार्टी के साथ उनको यकीन हो जाएगा कि हाँ जी हमारे साथ चलेंगे। सवाल यह कि वज़ीर आज़म के लिए वोट दे देना और बात है, लेकिन जब हंगामा आराई हो रही हो, कोई ऐसे सवालात उठ रहे हो नेशनल असेंबली के अंदर, उस वक्त अगर पीपल्स पार्टी खामोश रहती है, खामोश किरदार अदा करती है, तो फिर तो तहरीक इंसाफ वाले छा जाएंगे नून लीग के ऊपर। ये नून लीग को तो असेंबली के अंदर सपोर्ट चाहिए कि भाई हमारे साथ कोई खड़ा हो, हमारे साथ हमारी फेवर में बोले, वहां पे खाली उन्हें वोट नहीं चाहिए वज़ीर आज़म के लिए। और जो बिलावल साहब का बयान है उससे तो ये लगता है कि वो सिर्फ वोट दे देंगे और बाकी फिर वो खामोश किरदार गैर जानिबदार रहेंगे, और गैर जानिबदारी के अंदर से अदम इस्तेकाम होगा और नून लीग की हुकूमत जो है वो डगमगा जाएगी। तो इसका मतलब ये छत पे चढ़ा के तो सीढ़ी नीचे से खींच लेंगे पीपल पार्टी वाले। पीपल पार्टी वाला सड़क पर नहीं चढ़ा रहे, वो तो नहीं कह रहे कि आप जरूर अपना वज़ीर आज़म दें। अच्छा, तो पॉलिसी का ऐलान किया है, क्योंकि वो उन्होंने एक बहाना ढूंढा है कि देखें जी PTI हमारे साथ नहीं मिलना चाहती, हम शहबाज नून लीग के साथ मिलकर हुकूमत नहीं बनाना चाहते, तो फिर तो ये गड़बड़ हो गई समझे कि अब इन इंतखाबात के बाद अभी तक सूरत हाल जो है वो वाज़ेह नहीं हो रही, और जो पोजीशन है नेशनल असेंबली में तादाद वोटों की जो तादाद आई है, जो मेंबरान तकसीम हुई है सीटें, उसकी वजह से अनसर्टेन पोजीशन जो है वो रहेगी। अच्छा, एक आखिरी सवाल अदलिया के मुतल्लक, हो सकता है आप सफर में हो ना सुन सके हो। सुप्रीम कोर्ट ने आज जड़ावाला वाला केस उठाया है और उन्होंने कहा है कि जो पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कराई है वो दुरुस्त नहीं है और छुपा रहे हैं लोग, उनको दफा कर रहे हैं जिन्होंने आगे लगाई थी। तो अब सुप्रीम कोर्ट इन होना चाहती है इंटरनेशनल तौर पे कि हम अपने मुल्क में हर किस्म का ख्याल रखेंगे। सुप्रीम कोर्ट इन नहीं होना चाहती, सुप्रीम कोर्ट के पास केस की समाअत लगती है तो सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर अपनी राय देती है जी मुकदमे की कार्रवाई के दौरान। ये केस जड़ावाला का नहीं लगा, ये केस लगा हुआ है जो वक्फ बोर्ड है, जो हुकूमत पाकिस्तान का जो निगरानी करता है अक़लियतों की, इमारात की, उनके इबादतगाहों की, बहुत सारी प्रॉपर्टीज जो है वो अक़लियतों के हवाले को दी गई थी पाकिस्तान बनने के बाद, जिसमें से बहुत सारी हर बिल्डिंग के साथ बड़ी बड़ी जमीनें थी, वो जमीनें खाई गई हैं। अच्छा, वो लोग उन पर नाजायज कब्जा कर लिया गया है, कुछ लोगों ने किया है, कुछ पार्टियों ने किया है, कुछ सियासतदानों ने किया है। ये वो जो गुलाम जिलानी साहब जो चीफ जस्टिस है, उस जमाने में जो कमीशन बना था शुएब फडल का साहब का, उन्होंने उस बारे में एक रिपोर्ट तैयार की थी और उन्होंने बताया था कि ये 6 जगह के ऊपर 6 गुरुद्वारे ऐसे हैं जहाँ पे ऊपर जमीन के ऊपर नाजायज कब्जा किया गया है। इनसे गुरुद्वारे के ऊपर जो हालत है उससे मुतल्लिक भी रिपोर्ट के अंदर उन्होंने सारी तफ्तीश वगैरह करके दी थी। तो जो उसका फैसला हुआ था कि इन गुरुद्वारों की मरम्मतें करवाई जाएं, वो तो उन्होंने करवा दी थी हुकूमत पाकिस्तान ने, इमराक बोर्ड ने, लेकिन ये मुकदमा भी वहां चल रहा था जो अब दोबारा काफी अरसे के बाद दोबारा समाअत के लिए आया है। तो उस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने ये उनसे पूछा है कि भाई आपकी गुरुद्वारों की कुल तादाद क्या है, वो उसके ऊपर उनका झगड़ा हुआ चीफ से उसके वकील के साथ। तो उस वकील ने, जो बोर्ड का वकील था उस इकराम चौधरी साहब, उन्होंने सही जवाब नहीं दिया उस पे उन्होंने कहा चीफ जस्टिस ने कि इसमें छुपाने वाली कौन सी बात है, आप बताएं कि भाई कुल कितने हैं। तो वो इस बात पे जिद कर रहे थे कि हम
6 का मुकदमा चल रहा है यहाँ पे, जी आप 6 की बात करें, बाकी नाजरीन की बात ये क्यों था करते हैं? आज का प्रोग्राम। अगर आप उसमें भी वो हमारे साथ दस कोई उसने कहा प्रोग्राम कि करना चाहते हैं तो ये व्हाट्सएप पे आम मैसेज कीजिए, अपने मशहूर तबसरे बात है बयान कि भाई कीजिए। जो नसीर को इजाज़त दें, फिर गुरुद्वारे मिलेंगे। या अस्सलाम जो वालेकुम। अक़लियतों की जायदादें हैं उनके ऊपर नाजायज कब्जे किए गए, इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि एक दफा पता लगे कि हाँ है कुल जायदाद कितनी है। तो अब उन्होंने ये ऑर्डर जारी कर दिया हुआ है कि भाई आप तमाम तकलीफों की जितनी भी ज्यादा है उनकी वेबसाइट के ऊपर चढ़ाया जाएगा, उनको तमाम डिटेल जो है कि भाई जमीन कितनी है, बिल्डिंग कितनी है, तारीख शुदा कितनी इमारत है, पूरी तफसील जो है वो कहते हैं वेबसाइट के ऊपर चढ़ा दें। इससे वो कम से कम महफूज हो जाएंगी कि हाँ भाई अब इस वक्त ये मौजूद है, हर अक़लियत की अपनी इबादगाह वगैरह। तो उस सिलसिले में ये मुकदमा था, वो खास जड़ा वाला का बीच में जिक्र आ गया होगा, लेकिन खास जड़ा वाला का मुकदमा नहीं है। ये था नाज़रीन आज का प्रोग्राम। मज़ीद प्रोग्रामों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।